नाज़रीन, आपको याद होगा कि पाकिस्तान जो पीडीएम की हुकूमत है उसके से मैं थोड़ी देर पहले देख रहा था कि हमारे जो फैसल वाडा साहब है उन्होंने एक भरपूर एग्रेसिव किस्म का ट्वीट किया है। नाज़रीन, अगर आप हमारे प्रोड्यूसर आप दिखा सकें, इस तस्वीर में तकरीबन काफी लोग मौजूद हैं और कुछ पार्टियों के लोग नहीं भी मौजूद, जिनको इसका हिस्सा होना चाहिए था। ये पाकिस्तान की तबाही और बदहाली की वजह है। अब नहीं तो कब जमहूरियत के नाम पर यह बदबूदार निजाम और जमहूरी लीडरों का जनाजा हम कब तक लेकर चलेंगे, जिधर पाकिस्तानी अवाम को रोटी के भी लाले पड़े हुए हैं और अपने छोटे छोटे बच्चों की नौकरियों के नाम पर ज्यादती का निशाना बनवाकर और कत्ल करवाकर भी गुजारा नामुमकिन हो रहा है। नाज़रीन, ये फैसल वाडा साहब ने ट्वीट किया है। नाज़रीन, ये जो तस्वीर है इसका थोड़ा सा बैकग्राउंड आपको बता दूं। जिस दिन सीसीआई की मीटिंग हुई थी जिसमें मरदम शुमारी को नोटिफाई करने के हवाले से तमाम जो पीडीएम के लोग मिले थे, इलेक्शन उसके बाद उस तबाह का शिकार हो गया, उसके नीचे मोस्ट वांटेड लिखा है फैसल वाडा साहब ने। नाज़रीन, फैसल वाडा साहब ने ये ट्वीट की है, तो इसके मैनी आपको समझ आ जाने चाहिए। इसकी मजीद जो है तफसील हम हसन से भी लेंगे, लेकिन नाज़रीन, ये जो पीडीएम के सारे लीडरान है, जोमा है, जब ये हुकूमत में आए उससे पहले तो पता है हमने कई दफा आपको सुनाया, इन्होंने कहा कि हमारे से कोई बेहतर कोई है नहीं, कोई नहीं है, हमसे तजर्बाकार कोई हो नहीं सकता, हम आएंगे तो मुल्क की मैशत हो, बाकी मुल्क के सारे माली मामलात इतने जबरदस्त अंदाज से संभालेंगे कि कोई आप सारे लोग भूल जाएंगे क्योंकि हमें करना आता है। फिर हुकूमत मिल गई। हुकूमत आने के बाद फिर एक ही हमने नारा इनसे सुना, एक ही बयान कि जी हमने अपनी सियासत को कुर्बान कर दिया है रियासत को बचाने के लिए। नाज़रीन, मुझे आज तक इस बात की समझ नहीं आई। हम समझने की भी कोशिश करेंगे चौधरी गुलाम हुसैन साहब से भी और जो है हसन अयूब साहब से भी, क्योंकि ये रियासती मामलात को भी आजकल काफी गौर से देख रहे हैं। पहले इनके बयान सुने। अगर मेरी सियासत कुर्बान होती है पाकिस्तान की रियासत को बचाने के लिए, एक बार नहीं मैं 1000 बार कुर्बान करता हूं। असूली फैसला किया था उस वक्त की अपोजिशन ने पिछले साल अप्रैल में कि जी हमने रियासत को बचाना, ये सियासत को बचाना। ये कोई मुश्किल नहीं था इसको असेस करना कि जी होना क्या है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को अपनी सियासत की अब फिक्र नहीं, अब इस रियासत की फिक्र है। क्या हम मुल्क को बचाएं, रियासत को बचाएं कि अपनी सियासत को बचाएं? तो फैसला रियासत और मुल्क को बचाने, मुल्क की मैशत को बचाने का लिया गया। हमने रियासत को बचाया, सियासत को कुर्बान कर दिया। आप सब ने अपने अपना पॉलिटिकल कैपिटल, अपनी सियासत को आपने कुर्बान किया और रियासत को बचाया। तारीख आपके इस किरदार को हमेशा याद रखेगी। अपना पॉलिटिकल कैपिटल हमने कुर्बान किया है, लेकिन पाकिस्तान को बचाने के लिए हमने एहतमाम किया, उसकी प्राइस भी हमने पे की है। जी हसन, पहले तो मुझे ये थोड़ा सा समझा दीजिएगा, मतलब आपके दोस्त हैं, मैं ये नहीं कहूंगा आप ज्यादा उनके हवाले से कोई तनकीदी जो बयान दें, कोई कमेंट करें। ये फैसल वाडा साहब क्या फिक्र ना करो, नहीं देंगे तानू की वहम पै गया। मुझे ऐसी बात भी नहीं है, बिल्कुल मेरी उनसे अच्छी। वो तो उनके अंदर ऐसी ऐसी खूबियां हैं जो उनको भी नहीं पता अब तक, जो उनके अंदर इतनी। अच्छा, फैसल वाडा साहब जिस तरफ मौजूदा एस्टैब्लिशमेंट को लेकर जाना चाह रहे हैं ना, मैंने पहले भी ये बात की थी, एस्टैब्लिशमेंट उस तरफ जाना नहीं है। ये मोस्ट वांटेड करके एक मिनट एस्टैब्लिशमेंट को फैसल वाडा साहब जिस तरफ लेके जाना चाह रहे हैं ना, उनकी फैसल वाडा साहब ना, उनकी कुछ ख्वाहिश नजर आ रही है। अब पहले भी उनके कुछ बयान, कुछ बड़े ताकतवर हैं फैसल वाडा साहब। फैसल वाडा साहब बड़े ताकतवर है ना, ताकतवर तो वो हैं, ये बात तो आप माने, ताकतवर तो वो हैं। लेकिन बात यह है कि वो जिस तरीके से जो चीज वो पोर्ट्रे करना चाह रहे हैं कि ये सब पर काटा, मोस्ट वांटेड, ये खत्म। अच्छा, पीटीआई पर भी उन्होंने काटा मार दी है, सारी पीडीएम पर यानी पीडीएम या उसके अलाइज जो जितनी पॉलिटिकल पार्टीज थी उन पर भी काटा मार दी है। पीछे बचा कौन है फिर आप बताएं? वो किसको कहते हैं कि इक्तदार में आए? वो कहते हैं कि जी वो इस निगरानों को भी कह रहे हैं कि ये नाकाम है। तो फिर आप सोचें कि वो क्या चाह रहे हैं। वो चाह रहे हैं कि एस्टैब्लिशमेंट जो है वो इस मुल्क में मार्शल लगा दे। तो वो मेरी बात ऐसा होता मुझे चौधरी साहब दिखाई नहीं दे रहा। चौधरी साहब की तो सोच पे लगी हुई है कदगन, ठीक है ना, ये आपने हमें एक्सप्लेन करके बताना है कि वो क्या कहने की कोशिश कर रहे हैं। मैं यही बता रहा हूं कि जिस तरीके से जो अभी तक की प्रोफाइल जितनी पड़ी है, जितना अंडरस्टैंड किया है जो मौजूदा आर्मी चीफ हैं उनको, उनकी प्रोफाइल से तो ये लग रहा है कि वो प्रो जमहूरियत हैं, वो मुल्क में सियासी इस्तेकाम चाहते हैं, वो अपने रोल के अंदर हैं, जो आइन में उनका रोल गिवन है वो उस रोल के अंदर बैठे हुए हैं। हम जो है ना, फैसल वाडा साहब चाहते हैं कि वो अपने रोल से बाहर निकले। हसन देखिए, हम अपने रोल से बाहर निकले और वो जो सियासतदानों का रोल है उसके अंदर आ जाए। सियासत के ऊपर बात करते हैं।
آپ مانے یا نہ مانے فیصل وارڈا MNA رہے، سینٹر رہے، اس سے پہلے ایک سیاسی جماعت کا حصہ رہے، وزیر رہے ہیں، وہ ابھی بھی وہ تو آپ کہتے ہیں میں حصہ ہوں یا نہیں، انہوں نے مجھے نکال دیا، میں نے تو کبھی نکلا ہی نہیں، تو وہ یہ ساری کی ساری سیاست کر رہے ہیں. آپ اس سارے معاملے کو دھکیل کے کسی اور سائڈ پر لے کے جا رہے ہیں. اور سائڈ سے لے کے جا رہا، وہ میرا جو بھائی ہے وہ خود ہی اس معاملے کو اس طرف لے کے جا رہا ہے. ذرا آپ ان کو ٹویٹ تو پڑھیں نا، کم از کم مجھے بڑے غور سے اس کے ایک ایک لفظ پڑھیں، اور جب نیچے آپ پڑھیں گے موسٹ وانٹیڈ، اچھا PTI کے اندر بھی انہوں نے کاٹا مار دیا، PDM پر بھی کاٹا مار دیا، ٹھیک ہے، تو پیچھے کون بچتا ہے آپ بتائیں؟ نہیں، ملک کے اندر لوگ نہیں ہیں، اور نہیں کوئی نئی سیاسی جماعت بنائیں گے؟ نہیں، مطلب آپ میں کوئی کمی ہے؟ ماشاءاللہ اتنا زبردست سوٹ شوٹ آپ نے وہ ویسٹ کوٹ پہنی ہوئی ہے، کوئی بھی آپ کو بھی ہم ملک کا وزیر بنا کیوں نہیں بن سکتے؟ اچھا، ہر پاکستانی، میری بات سنیں، مزے کی بات ہے کہ وہ نگران حکومت آئی ہے، وہ نگران حکومت پر کاٹا مار رہے ہیں. پاکستانی کا حق ہے آئین پاکستان کے تحت وہ سیاست میں حصہ لیں. مجھے، آپ کو، چودھری صاحب کو، کسی کو بھی کوئی پسند کرے. بورس جانسن صاحب جو ہے وہ چودھری صاحب سے روشنی جو بعد میں پرائم منسٹر بنے ہیں، چودھری صاحب سے روشنی ڈلواتے ہیں. جی چودھری صاحب، آپ بھی کوئی روشنی ڈالیں. پتہ نہیں آپ نے یہ ٹویٹ پڑھا ہے کہ نہیں پڑھا، میں نے تو سنایا تو ہے. نہیں، مجھے نہیں دکھایا گیا. اچھا، تو پھر سنا دے لوگوں کو اگر اس میں کوئی نہیں سنوایا. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو تصویر ہے PDM کی جاتی ہوئی حکومت کی، وہ سارے وزراء اس کے اندر پرائم منسٹر سمیت موجود ہیں. اس کے اندر وہ یہ لکھتے ہیں کہ جناب اعلیٰ، اس تصویر کے اندر جتنے لوگ موجود ہیں یہ جمہوریت کے نام پر ایک بدبودار نظام اور جمہوریت کا حصہ تھے. یہ سب کا صفایا ہونا چاہیے، ان کا سیاست کے ساتھ کوئی لینا دینا نہیں ہے. جب تک یہ لوگ سیاست کے اندر موجود ہیں، لوگوں کی عزتیں لٹتی رہیں گی، پاکستان کی معیشت کا برا حال رہے گا. لہٰذا ہمیں اس ایکسپائرڈ اور کرپٹ جو نظام ہے، لیڈران ہے، اس سے ہمیں چھٹکارا حاصل کرنا ہے، اور میں اس کو نامنظور کہتا ہوں. یہ فیصل وارڈا صاحب فرما رہے ہیں. نہیں، میں تو صرف اتنا کہتا ہوں کہ جو بھی کھانے اور کرپٹ نے جنہوں نے لوٹ مار کی ہے، انہوں جنہیں کھادیا گاجراں ٹھڈ انہوں نے پیڑ، دے مسٹ سفر، دے مسٹ بی پنش، دے شوڈ ناٹ گو آن پنش. باقی جو ہے، جو بندہ بھی صاف کردار کا ہے، میں از کس میں رضا ربانی ہے، مہاراجہ ظفر اللہ کا ہے، شاہ محمود ہے، کئی دنیا میں بہت بڑے بڑے نام ہیں، ان کو اپنا کام کرنے دینا چاہیے. تو لیکن یہاں تو کھولتے گھوڑے کی تمیز ہی کوئی نہیں. اور یہ بھی آپ کو میں تھوڑا سا اگر اجازت دے، جی صاحب، تو یہ انہوں نے بیل مجھے مار، جب ان کو کہا گیا کہ وزیر اعظم جو ہے سٹنگ PTI گورنمنٹ کا، وہ اسمبلی توڑنے کی ایڈوائز کرنے کو تیار ہے، آپ عدم اعتماد واپس لے لیں اور الیکشن کرا لیتے ہیں ملک میں، تو یہ الٹا گلے پڑ گئے شہباز شریف، بلاول بھٹو اور یہ دوسرے لوگ اس وقت کے وہ بڑے عہدیداروں پر کہ جناب ہم تو آپ کے خلاف ابھی پریس کانفرنس کریں گے کہ آپ ہمیں دباؤ ڈال رہے ہیں. اور جا کے انہوں نے پنگا لیا اور چیف جسٹس کی عدالت میں کہا جی ہم بڑا ملک کو بچائیں گے، ہم یہ کر دیں گے، وہ کر دیں.